इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अय्यामम मअदूदात फमन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र व अलल लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िद्यतुन तआमु मिस्कीन फमन ततव्वअ खैरन फ़हुव खैरुल लह व अन तसूमु खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामईन, पिछली आयात मुबारका में अल्लाह ताला ने रोज़ा रखने का हुक्म फरमाया था, इंसान को रोज़े के लिए पाबंद बनाया था। अब इस आयात मुबारका में अल्लाह ताला ने रोज़े में आसानी पैदा फरमाई है, आसानी का हुक्म दिया है। यानी जिस तरह मुसलमान पाबंद है कि जो अल्लाह का हुक्म आए उस पर अमल करे। अगर पाबंदी का हुक्म है तो पाबंदी पर अमल करना चाहिए। जहां आसानी का हुक्म आ गया तो अल्लाह ताला की तरफ से आसानी को भी कबूल किया जाए, उसका हुक्म भी माना जाए। तो अल्लाह ताला ने आयत के पहले जुमले में तो इंसान को तसल्ली दी कि अय्यामम मादूदात, रमज़ान के रोज़े ज़्यादा नहीं है, बस चंद हैं, गिनती के दिन। मादूदा उस गिनती को कहते हैं जो उंगलियों पर गिनी जा सके, यानी मुख्तसर, थोड़ी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये तो थोड़े दिन रोज़े हैं, ज़्यादा दिन तो आपको खाने पीने की इजाज़त है, तो आप परेशान ना हो, थोड़े दिन है, तसल्ली दी। आगे आसानियां शुरू कर दी, आसानियां बतलाई कि तुम्हारे लिए आसानी मैंने क्या क्या रखी है। अल्लाह ताला फरमाता है फमन कान मिनकुम मरीज़न, तुम में से जो मरीज हो, बीमार हो, ऐसा बीमार कि सेहतमंद है लेकिन अचानक बीमार हो गया, रमज़ान के दिनों में बुखार आ गया, कोई और मसला हो गया, सेहत ठीक है, आर्जी बीमारी है, ठीक होने का चांस है, उम्मीद है, यकीन है, तो रमज़ान के रोज़े वो छोड़ दे जितना दिन बीमार है, रमज़ान के बाद फिर वो रोज़े पूरे करे। औ अला सफरिन, दूसरी बात कि अगर सफ़र पर है, मुसाफिर है, सफ़र करना है, तो उस सफ़र वाले दिन का भी रोज़ा छोड़ दे। सफ़र के बाद, रमज़ान के बाद वो जितना रोज़े छूट गए फिर वो रखे। अब सफ़र की बात यह है कि सफ़र शरई सफ़र होना चाहिए 48 किलोमीटर, और उसके बाद सफ़र आसान है तो बेहतर है रोज़ा रख ले, और अगर सफ़र मुश्किल है तो फिर रोज़ा ना रखे, ये ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि सफ़र में अजीब हालात आते हैं। ज़्यादा सफ़र है तो कहीं इफ्तारी का मसला आता है, कहीं सहरी का मसला आता है। जिस तरह लोग सफ़र करते हैं बसों पर, तो सहरी का जहां वक्त आ जाए ऐसी होटल पे ब्रेक लगाते हैं कि वहां खाना सही नहीं है। अगर खाना सही है तो वो आदमी की दस्तरस से ऊपर है, महंगा है। कहीं कोई चीज़ मिल रही है, कहीं कोई चीज़ नहीं मिल रही, तो मिजाज के मुताबिक नहीं है, पसंद नहीं आ रहा, खाना इंसान सही तरीके से नहीं खा सक रहा, तो ऐसी हालत में रोज़ा छोड़ देना चाहिए। या कहीं इफ्तारी का कोई ऐसा मौका नहीं आएगा, सफ़र करना है लेकिन रास्ते में इफ्तार आना है, तो पता नहीं कहीं बस रोकते हैं, गाड़ी रुकती है, कोई चीज़ मिलती है, नहीं मिलती, इस तरह का कोई अंदेशा हो तो भी रोज़ा नहीं रखना चाहिए। अगर आसानी है कि भाई शाम को फिर के वापस आ जाएंगे, अपने घर में आकर इफ्तार करेंगे, तो थोड़ा सफ़र है, आसान है, फिर रोज़ा रख लेना चाहिए।
आगे अल्लाह ताला ने एक और बात फरमाई, वअलल्लज़ीना युतीक़ूनहु, वो लोग जो रोज़ा रखने की ताकत रखते हैं। इस लफ्ज़ के दो माने हैं, एक रोज़ा रखने की ताकत रखते हैं, एक रोज़ा रखने की ताकत नहीं रखते। दोनों माने इसी एक लफ्ज़ के हैं। बाज़ कहते हैं कि इससे पहले ला महजूफ है, जो ताकत नहीं रखते। बाज़ फरमाते हैं कि इसी बाब में माना पाया जाता है कि जिनसे रोज़ा रखने की ताकत सल्ब की गई, ख़त्म कर दी गई। तो पहले माने को लेते हैं कि रोज़ा रखने की ताकत रखते हैं। तो ताकत में युतीक़ूनहु में एक लफ्ज़ है, ता और वाव और काफ, तौक। तौक कहते हैं जो गले में लोहे की कोई चीज़ गले में डाल दी जाए या पाँव में डाल दी जाए, जिस तरह मुजरिमों को डाली जाती है। कुरान में भी अल्लाह ने फरमाया कि जहन्नमियों को तौक डाले जाएंगे, और आम तौर पर कैदियों को लोहे के कोई हथकड़ी या कोई बेड़ी पहनाई जाती है। इससे कैदी चल तो सकता है, लेकिन मुश्किल से चल सकता है, मुशक्कत से चल सकता है। चल फिर सकता है, लेकिन मुशक्कत बहुत होती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो शख्स रोज़ा तो रखे, लेकिन तकलीफ से रखे, मुशक्कत से रखे, परेशान हो जाए ज़्यादा। रोज़े में वैसे आम तकलीफ तो होती है, लेकिन एक तकलीफ होती है काबिल बर्दाश्त, छोटी मोटी भूख प्यास की तकलीफ, और एक तकलीफ होती है ज़्यादा जो नाकाबिल बर्दाश्त हो, इंसान से बर्दाश्त ना हो। तो अल्लाह फरमाते हैं, फ़फ़िद्यतुम ताम मिस्कीन, उसका इवज़ है मिस्कीन का ताम, मिस्कीन का खाना खिलाना। मिस्कीन को जिस तरह आप खाना खाते हैं, सुबह शाम का 2 टाइम का खाना है, एक रोज़े का फिदिया। अगर इसका अंदाज़ा सही ना हो जाए तो सदक़तुल फ़ित्र, जिस तरह रमज़ान में रोज़े का फितरा देते हैं, वो बनता है एक रोज़े का फिदिया। अब इसमें ये कौन लोग आते हैं जो रोज़े की ताकत नहीं रख सकते, जो रोज़ा रखने की ताकत नहीं रखते? फ़ुक़हा ने, मुफ़स्सिरीन ने, मुहद्दिसीन ने कुछ लोगों के नाम लिए हैं जिनको इसमें रुख़्सत दी गई है। एक तो वो खातून जो हामला हो, बच्चा उसका तैयार हो चुका हो, अगर वो रोज़ा रखेगी तो बच्चे को पानी की कमी होगी, बच्चा मुतासर होगा। जब डॉक्टर मशवरा दें कि बच्चे की नशो नुमा में हर्ज आ रहा है आपके रोज़ा रखने से, तो फिर आप रोज़ा छोड़ दें, उसका फिदिया दे दें। दूसरी रियायत दी है दूध पिलाने वाली खातून को, जो अपने बच्चे को दूध पिला रही है। अगर रोज़ा रखने से दूध कम हो रहा हो, बच्चा रोता हो, बच्चे की ग़िज़ा पूरी ना हो सकती हो, बच्चा परेशान हो जाए, तो उसमें भी रुख़्सत दी गई है कि वो खातून जो दूध पिलाती है वो रोज़ा ना रखे और वो उसका फिदिया दे। तीसरा, ऐसा मरीज़ जिसके गुर्दे में पत्थरी है और गुर्दों का मसला है कि अगर वो पानी पीता है तो उसके गुर्दे ठीक रहते हैं, अगर वो पानी नहीं पीता तो उसकी पत्थरियां उसको दर्द करती हैं, गुर्दे दर्द करते हैं। डॉक्टर ये कहते हैं कि ये पानी की कमी की वजह से हो रहा है, तो भी वो रोज़ा छोड़ दे और उसका फिदिया दे। कुछ लोग होते हैं जो ऐसे मरीज़ होते हैं जिनकी सेहत बिगड़ती जाती है और सेहतमंद होने का चांस नहीं होता, ज़ईफ़ी है, उम्र बढ़ती जाती है, तो उसमें ऐसी बीमारियां हैं जिसमें वो रोज़ा नहीं रख सकता। शुगर का मरीज़ है,
کہ اس کو پیاس بار بار لگتی ہے، اس کو کھانے کی طلب بار بار ہوتی ہے، یہ سب کو نہیں، یہ بیماری کی لیول پر ہے۔ کچھ برداشت کر جاتے ہیں، روزہ رکھ لیتے ہیں، ان کو وہ اتنا تکلیف نہیں ہوتی، لیکن کچھ ہیں جس کو تکلیف ہوتی ہے، شوگر زیادہ ہو یا شوگر کی ایسی قسم ہو کہ پیاس بار بار لگے اور وہ پانی کی کمی سے جو ہے وہ ناڈھال ہو جائے، تو بھی وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، یا ایسی بیماری جو ضعیفی کی وجہ سے ہو، کمزوری ہو، روزہ برداشت نہ کر سکے، اس کا بھی فدیہ دینا ہوتا ہے۔ اور کوئی ایسے مریض، اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا کہ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ، جو یہ مریض ہے فدیہ دینا چاہیں تو ایک روزے کا تو ایک مسکین کا طعام تو ہے 2 ٹائم کا، وہ تو ہے ہی ہے، اور اگر کوئی کہے کہ نہیں میں زیادہ دوں گا 2 کا دوں گا، مجھے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، تو یہ اور ثواب کی کام ہے کہ جو زیادہ نیکی کرے وہ اس کے لیے بہتر ہے۔ اور آگے فرمایا کہ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، یہ رعایت تو دی گئی، لیکن رعایت سے انسان یوں فائدہ نہ اٹھائے کہ بھئی میں بیمار ہوں میں چھوڑ دوں، شریعت نے تو اجازت دے دی، چھوٹا موٹا بیمار بھی اس سے فائدہ اٹھانا چاہے خواہ مخواہ کے لیے، یا آسان سفر والا بھی فائدہ اٹھانا چاہے کہ مجھے تو رخصت مل گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم روزے کے اجر و ثواب کو سمجھ لو، آپ کو پتہ ہو کہ روزے کا اجر و ثواب کتنا ہے، روزہ رکھنے کا اجر و ثواب کتنا ہے، تو تم روزہ ضرور رکھ لو، روزہ تم ضرور رکھ لو اگر آپ کو پتہ ہو تو۔ یہ اس وقت انسان کرتا ہے جب اس کو اس کے اجر و ثواب کا پتہ نہیں ہوتا، تو ہیلے بہانے کر کے روزے کو چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے آخری آیت میں روزہ رکھنے کی ترغیب دی۔ تو بہرحال ان کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کو خود پتہ ہوتا ہے اپنی طبیعت کا، اپنی تکلیف کا، اگر روزہ آسانی سے رکھ سکتا ہے یا تھوڑی بہت تکلیف سے رکھ سکتا ہے تو ضرور رکھے، اور اگر روزہ تکلیف دے رہا ہے تو چھوڑ دے، اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہے۔ اور ایک دو اور اس کے متعلق مسائل یہ ہے کہ بعض انسان روزے کی حالت میں بیمار ہو جاتا ہے اور اس کو ضرورت پڑتی ہے، ویسے ٹیکہ تو لگوا سکتا ہے، گوشت والا بھی اور وین والا بھی دونوں لگوا سکتا ہے، لیکن ٹیکہ وہ نہیں لگوا سکتا جو طاقت کے لیے ہو یا شوقیہ ہو، وہ نہیں لگوا سکتا۔ بیماری میں اگر ڈاکٹر مناسب سمجھے کہ اس کو انجیکشن ہی لگے گا تو وہ لگوا سکتا ہے۔ اور ایک حالت ہوتی ہے بعض انسان نڈھال ہو جاتا ہے پانی کی کمی کی وجہ سے، تو ڈاکٹر کہتا ہے اس کو پانی پلا دو، تو وہ مریض کہتا ہے نہیں جی میں نے روزہ نہیں توڑنا، آخری وقت ہے، عصر ہو گئی ہے، نہیں جی نہیں، یا اس کے وہ بے ہوش ہوتا ہے، اس کے وارث اوپر کہتے ہیں نہیں جی نہیں روزہ نہیں توڑے گا جی، یہ مر جائے گا تو جنت کے پانی سے جا کر افطار کرے گا، تو اس کو روزہ نہ توڑواؤ۔ تو یہ مسئلہ ہے کہ اگر انسان کی زندگی خطرے میں ہے، چاہے روزہ رکھا بھی ہے، اس کو روزہ کھلوایا جا سکتا ہے، پھر اس کے بدلے میں بھی فدیہ ہوگا، روزہ اس کو کھلوا دے، زندگی عظیم ہے، زندگی اللہ کی نعمت ہے، اس کا خیال کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ صحابہ کرام کی جماعت بھی ساتھ تھی، تو روزہ گرمی تھی، روزے سے نڈھال ہو گئے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزہ کھول دو، تو سب نے کہا کہ قریب وقت ہے، اب جو ہے مشکل سے یا پہنچ جائیں گے اوکھے سوکھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود سب کے سامنے پانی پیا اور فرمایا اولئک ہم عصات، یہ نافرمان لوگ ہیں، لیکن جب آپ نے پانی پیا تو سب نے پانی پیا، سب نے روزہ کھول دیا،
کیونکہ مسئلہ ایسا تھا، گرمی تھی، عرب کی گرمی تو مشہور ہے، تو ادھر بھی پاکستان میں بھی کوئی بیمار ایسی حالت میں ہو جائے کہ اس کی زندگی خطرے میں ہو تو اس سے روزہ کھلوا دیا جائے۔ اچھا، ایک اور مسئلہ سامنے آتا ہے کہ رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں موٹر سائیکل پر یا گاڑی پر، تو بندہ روزے سے ہوتا ہے تو وہ بے ہوش ہو جاتا ہے، تو اس کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے عام طور پر ہوش دلانے کے لیے، تو وہ کہتا ہے میں روزے سے ہوں، یا اس کے ساتھ والا کہتا ہے اس کو روزہ ہے، تو وہ بے ہوش پڑا ہوا ہے لیکن اس کو پانی نہیں دیتے، یار اس کا روزہ ہے۔ اس حالت میں اس کو پانی دے دینا چاہیے، اوپر والے گناہگار نہیں ہے، زندگی عزیز ہے، زندگی اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، تحفہ ہے، اس کا خیال کرنا ہے، روزہ اس کا کھلوا دینا ہے، تو یہ بالکل لازمی بات ہے، اس کا بھی روزہ کھلوا دینا چاہیے۔ تو یہ کچھ ضروری مسائل تھے جو دماغ میں تھے، عرض کر دیے۔ انشاءاللہ رمضان المبارک میں یہ مسائل فضائل کا سلسلہ جاری رہے گا، جو بھی مسائل سامنے آئے اس پر بات کیا کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان قرآنی ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔